क्लास रूम में उस्ताद ने एक जो है ना क्वेश्चन पूछा, बड़े होकर क्या बनना चाहते हो। 9th क्लास का वो उस्ताद था, ठीक है। उसने पूछा कि बड़े होकर आप लोग क्या बनना चाहते हो। एक ने कहा डॉक्टर, दूसरे ने कहा इंजीनियर और तीसरे ने कहा पायलट। पूरा क्लासरूम ख्वाबों से भरा हुआ था। लेकिन चंद साल बाद उन्हीं ख्वाबों में से कितने ख्वाब जिंदा रहते हैं। कितने नौजवान सिर्फ मार्क्स की दौड़ में हार जाते हैं। कितने माली मुश्किलात के सामने अपने ख्वाब को दफन कर देते हैं और कितने ये सोचकर बैठ जाते हैं कि अब मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर एक कामयाबी का रास्ता सिर्फ डिग्री नहीं, ठीक है, तो फिर असल रास्ता क्या है। हर नौजवान की ज़िंदगी में एक वक्त लाजमी आता है जब वो मुस्तकबिल के एक ऐसे मोड़ पर खड़ा होता है जहां एक फ़ैसला पूरी ज़िंदगी को बदल के रख सकता है। हमारे मुआशरे में अक्सर कामयाबी को सिर्फ़ एक डिग्री या एक सरकारी नौकरी से जोड़ दिया जाता है। अगर कोई डॉक्टर बन गया तो कामयाब, अगर इंजीनियर बन गया तो कामयाब, और अगर किसी वजह से तालीम मुकम्मल ना हो सकी तो लोग समझते हैं कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। लेकिन क्या इस्लाम भी कामयाबी की यही तारीफ़ करता है, या इस्लाम हमें इससे कहीं ज़्यादा वसी नज़रिया जो है ना हमें देता है। कुरान हमें मेहनत, इल्म, दियानत और हलाल रिज़्क़ की तालीम देता है। इस्लाम में किसी हलाल पेशे को हकीर नहीं समझा गया। असल इज़्ज़त इंसान के तकवा, किरदार और दियानत में है। एक आम सा लड़का जिसका नाम अहमद था, 9th क्लास में भी जो है ना उसने बहुत बड़े बड़े ड्रीम्स देखे थे। 9th क्लास में भी वो बड़े बड़े जो है ना ड्रीम्स देखता था। उसकी किताबों पर सफ़ेद कोट पहने डॉक्टरों की तस्वीर बनी हुई थी। इवन दैट के कमरे में भी, अपने जो उसका सोने वाला कमरा है वहाँ पे भी वो हर किसी से कहता था मैं एक दिन डॉक्टर बनूँगा। 10वीं में उसे अच्छे नंबर आए, खुशियाँ मनाई गई जैसे पेरेंट्स सेलिब्रेशन करते हैं। रिश्तेदारों ने मुबारकबाद दी, फिर FSC शुरू हो गई। ये वो स्टेज थी जहाँ अहमद ने पहली बार समझा कि सिर्फ जो है ना ड्रीम्स काफ़ी नहीं होते। हर नंबर, हर टेस्ट, हर इम्तिहान उसके मुस्तकबिल का फ़ैसला कर रहा था। उसी दौरान घर के हालात भी बदलने लगे। वालिदैन की आमदनी कम हो गई, ठीक है। फ़ीस भी जो है ना ज़ाहिर बात है कॉलेज की बढ़ गई, मेडिकल के स्टूडेंट्स की। कोचिंग का ख़र्चा अलग, किताबें अलग। एक तरफ ख्वाब थे, दूसरी तरफ हकीकत। अहमद ने पहली बार ये रियलाइज़ किया कि ज़िंदगी सिर्फ जहानत का इम्तिहान नहीं, सब्र का भी इम्तिहान है। उसी दौरान उसने एक और गलती की। वो सिर्फ डिग्री के बारे में सोचता रहा मगर किसी अमली महारत पर काम ना कर सका, किसी स्किल पे। उसे लगता था कि अगर डिग्री ना मिली तो ज़िंदगी में कुछ भी नहीं बचेगा। लेकिन शायद उसे अभी ये मालूम नहीं था कि अल्लाह ने इंसान के लिए कामयाबी के रास्ते सिर्फ एक नहीं रखे। FSC का दूसरा साल हर तरफ सिर्फ एक लफ्ज़ सुनाई देता था, मेरिट मेरिट मेरिट। किसी के 95% नंबर थे, फिर भी वो परेशान था। किसी के 85% थे, वो खुद को नाकाम समझ रहा था, ठीक है। अहमद भी जो है ना इसी दौर में शामिल था। सुबह कोचिंग, दोपहर कॉलेज, रात देर तक पढ़ाई। मगर उसके जहन में एक और जंग चल रही थी। घर के हालात, फाइनेंशियली प्रेशर, वालिद के चेहरे पे बढ़ती हुई फ़िक्र, माँ का खामोशी से अपने खर्चे कम करना। और एक दिन वो लम्हा भी आ गया। फ़ीस जमा करवाने की आखिरी तारीख। अहमद के पास फॉर्म था लेकिन रकम पूरी नहीं थी। उसने पहली बार ये महसूस किया कि बाज़ औक़ात इंसान की सलाहियत नहीं, उसके हालात उसका रास्ता रोक देते हैं। वो घर आया, अपनी किताबें बंद की और खामोशी से बैठ गया। उसे लगा शायद ख्वाब यही जो है ना मेरे ख़त्म हो गए। चंद महीने बाद अहमद ने देखा उसका एक पुराना दोस्त यूनिवर्सिटी नहीं जा सका। लेकिन वो रोज़ाना एक नई चीज़ सीख रहा था। कभी वीडियो एडिटिंग, कभी ग्राफिक डिज़ाइनिंग, कभी प्रोग्रामिंग, ठीक है, कभी ऑनलाइन फ्रीलांसिंग। लोग उस पर हंसते थे, कहते थे ये भी कोई काम है।
مگر 1 سال بعد وہی لڑکا اپنے گھر کے اخراجات اٹھا رہا تھا۔ احمد حیران رہ گیا، جیسے شوق نہیں ہو جاتا ویسے اسے پہلی بار اس چیز کا احساس ہوا کہ ڈگری اہم ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن مہارت، سکلز بھی اللہ کی ایک نعمت ہے۔ اسلام ہمیں صرف علم حاصل کرنے کا نہیں بلکہ بہترین انداز میں کام کرنے کا بھی حکم دیتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اس شخص سے محبت کرتا ہے جو جب کوئی کام کرے تو اسے خوبصورتی اور سکل، مہارت کے ساتھ اس کو انجام دے۔ احمد نے فیصلہ کیا، ٹھیک ہے، اگر راستہ بدل گیا تو منزل نہیں بدلیں گے۔ اس نے اپنی پڑھائی بھی کنٹینیو رکھی اور ساتھ ساتھ ایک سکلز بھی سیکھنا شروع کر دی۔ اب وہ دوسروں سے مقابلہ نہیں کر رہا تھا، وہ کل والے احمد سے بہتر بننے کی کوشش کر رہا تھا۔ چند سال گزر گئے۔ ایک دن احمد اپنے پرانے اسکول کے سامنے کھڑا تھا، وہی عمارت، وہی بلڈنگ، وہی پلے گراؤنڈ اور وہی کلاس روم جہاں کبھی اس نے کہا تھا میں ڈاکٹر بنوں گا۔ اس نے مسکرا کر خود سے کہا، شاید میں ڈاکٹر نہ بن سکا لیکن میں ناکام بھی نہیں ہوا۔ اس نے ایک ہنر سیکھا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اور اس نے چھوٹے سے کام سے اپنا آغاز کریئر کا شروع کیا۔ راتوں کو اس نے سیکھنا، دن میں محنت کرنی، آہستہ آہستہ اس نے اس مہارت نے، اس کے جو اندر سکل تھی، اس مہارت نے اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے۔ اس نے اپنے والدین کی مدد کی، اپنے گھر کے حالات بہتر کیے، اور سب سے اہم بات یہ کہ اس نے سیکھنا کبھی نہیں چھوڑا۔ اسے تب احساس ہوا کہ اللہ نے انسان کے لیے صرف ایک راستہ نہیں بنایا، بعض اوقات جو دروازہ بند ہوتا ہے وہ ہمیں اس دروازے تک لے جاتا ہے جس کا ہم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ ایک دن احمد کو اپنے اسکول میں نوجوانوں سے خطاب کرنے کی دعوت دی گئی، یعنی کہ اسپیچ کرنے کی۔ وہ اسٹیج پر کھڑا تھا، چند لمحے خاموش رہا، پھر بولا، میں آج تم سے یہ نہیں کہوں گا کہ بڑے خواب مت دیکھو، خواب دیکھنا ضرور، ڈاکٹر بننا چاہتے ہو تو بنو، انجینئر بننا چاہتے ہو تو ضرور بنو، لیکن اگر زندگی میں تمہیں کسی اور راستے پر لے گئی نا تو خود کو ناکام مت سمجھنا۔ اللہ نے انسان کو صرف ایک دروازہ نہیں دیا، وہ تمہیں ایسی صلاحیت بھی دے سکتا ہے، ایسی ایبلٹیز بھی دے سکتا ہے جو تمہیں وہاں پہنچا دے جہاں تم نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو، امیجن بھی نہ کیا ہو کہ یار میں لائف میں یہ بھی کر سکتا ہوں۔ پورا حال خاموش تھا۔ احمد نے آخری جملہ کہا، ڈگری تمہیں ایک موقع دے سکتی ہے لیکن تمہارا کردار، تمہاری محنت اور تمہاری دیانت اور تمہاری سکلز تمہیں زندگی بھر آگے لے کے جا سکتی ہے۔ اسی لمحے کئی نوجوانوں کی آنکھوں میں امید واپس آ گئی۔ یہ صرف احمد کی کہانی نہیں، یہ لاکھوں نوجوانوں کی کہانی ہے۔ اگر آپ کی مالی حالات کمزور ہیں تو یہ آپ کی قدر کم نہیں کرتی۔ اگر آپ کا راستہ بدل گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ منزل ختم ہو گئی ہے۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن کوشش کرنا، سیکھتے رہنا اور حلال راستہ اختیار کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ ڈگری حاصل کریں اگر موقع ملے، لیکن اگر حالات مختلف ہو جائیں تو سکلز پر کام کرنا شروع کریں، وقت کو ضائع نہ کریں۔ روز ایک نئی چیز سیکھیں، روز ایک شوق کو اپنی سکل بنائیں، اپنی سکلز کو لوگوں کے لیے فائدہ مند بنائیں۔ یاد رکھیے گا، دنیا آپ کو آپ کی ڈگری سے پہچان سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی نیت، محنت، تقوی اور اخلاص سے جانتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی اپنی زندگی کا فیصلہ صرف ایک ناکامی سے نہ کریں کہ میں تو یار ناکام ہوں۔ شاید آپ کی اصل کامیابی ابھی بھی آپ کا انتظار کر رہی ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم، نفع، حلال رزق، محنت کی توفیق اور اپنی صلاحیتوں کو امت کے فائدے کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔